मॉर्निंग, कैसे हैं मेरे व्यूअर्स। मुझे उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की सुबह का और आज के दिन का आगाज करते हैं एक नई एनर्जी के साथ। हाँ जी, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि इस वक्त आपको टेबल के इर्द गिर्द चेयर नजर नहीं आ रही हैं। उसकी वजह ये है कि वो चेयर जो है वो बिक चुकी हैं और वो मैंने भी कुछ दिनों पहले, तकरीबन एक हफ्ते पहले जो है वो इंटरनेट पे लगाई थी कि वो बिक जाए और मुझे दूसरी चेयर्स लेनी थी। तो अब ये यहाँ पर जनाब देखिए कि चेयर्स जो है वो सारी बिक चुकी। नया काम जो है उसमें इजाफा हो गया कि अब आपको जो है वो चेयर्स वगैरह लेनी है। तो ये वीक जो है ना काफ़ी बिजी है। तो आइए चलते हैं दिन का आगाज़ कर। गाड़ी खड़ी हुई है और जनाब यहाँ पर एक नया फोपा है। ये मुझे नहीं पता कि यहाँ पर किस तरह की इन्होंने ये लगा दिए हैं और अब हमें गाड़ी निकालनी है। एक तो ये सुबह सुबह की जो परेशानी है ये मुझे समझ में नहीं आई है कि यहाँ पर इन्होंने ये जो है वो क्यों लगा दिए हैं। चलें देखते हैं, निकालते हैं गाड़ी। इसको निकाल दिया है, अब हम अपनी गाड़ी निकालते हैं, देखें जी क्या होता है, क्योंकि अब ज़ाहिर निकलना तो है, जाना तो है। चलें। हाँ जी, यहाँ पर जब मैं वापस आई तो ये रोड जो है फुल ब्लॉक हो चुकी थी और अब यहाँ पर 2 से 3 दिन के लिए पार्किंग नहीं हो सकती थी। खैर जनाब, मुझे नेक्स्ट डे जाना था शौकत खानम के इवेंट में, तो मैंने सोचा कि आज से ही थोड़ा सा अपना कुछ मास्क वगैरह लगाए जाएँ चेहरे पे। तो यहाँ पर मैं बड़ा सिंपल सा योगर्ट और हल्दी का मास्क लगा रही हूँ अपने चेहरे पे। और जनाब उसके बाद नेक्स्ट डे कुछ ऐसा लुक आता है, ये देखिए। हाँ जी, तो ये प्रोग्राम था शौकत खानम हॉस्पिटल की फ़ंड रेजिंग के सिलसिले में और ये इवेंट बहुत ही अच्छा रहा माशाल्लाह से। इसमें बड़ी तादाद में लोगों ने शिरकत करी थी और बहुत ही कामयाब प्रोग्राम रहा। चलें जी, अब चलते हैं और देखते हैं कि प्रोग्राम का आगाज़ कैसे होता है। अभी तो सब लोग आके बैठे थे और अब होने वाला था प्रोग्राम का आगाज़, तो आइए देखते हैं। And it is my absolute pleasure to welcome you all here tonight on behalf of the Shaukat Khanum Memorial Foundation as the chair of Friends of Shaukat Khanum Frankfurt chapter. 3.25 साल में हॉस्पिटल बना, एक दिन हॉस्पिटल पैसे की कमी की वजह से नहीं बना, लेकिन पाकिस्तानी अवाम का जज्बा और जुनून शायद ही कभी इतने उरूज पर पहुंचा होगा। इसी सूरत जो महफिल है, मैं सबसे पहले तो आई एम ओवरवेल्म्ड, वेरी फ्रैंकली स्पीकिंग, कि मैं पूरी दुनिया में हर जगह जाता हूँ, पाकिस्तान के अंदर भी और बाहर भी, हर जगह पे फंड रेजिंग के लिए। और मैंने बहुत से ऐसी जगहों पे फंक्शन अटेंड किए हैं जहाँ के पहली दफ़ा एक नेटवर्किंग इवेंट हुआ या हो रहा, लेकिन जिस आप लोगों का यहाँ पे तशरीफ़ लाना ही मेरे लिए बहुत एजाज़ की बात है और हम जिस कॉज के लिए इस वक्त यहाँ जमा हैं। अच्छा जी, इसके बाद जो है कुछ सवालात जवाबात का सिलसिला शुरू हुआ जिसमें मैंने भी एक सवाल पूछ लिया। इतने ज़्यादा किरदार अदा किए ड्रामों में, तो सबसे बेस्ट आपको पर्सनली कौन सा लगा जिसमें आपको एक्टिंग करने में बड़ा मज़ा आया हो कि हाँ भाई ये मुझे बड़ा अच्छा लगा? लॉकडाउन के दिनों में बहुत सारे लोगों ने वो ड्रामा देखा होगा और वो मेरी पर्सनालिटी से तो बहुत करीब नहीं है, लेकिन मैंने उसको परफॉर्म करते बड़ा एंजॉय किया।
وہ پیار کے صدقے ایک ڈرامہ تھا جس میں مہجوین کا میرا کیریکٹر تھا, بالکل وہ بہت زبردست, وہ میں نے بڑا انجوائے کیا. زبردست. تھینک یو ویری مچ. یہ میمونہ ہاشمی تھی. آپ میں سے اور اگر کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں, anybody else has a question for یمنا؟ ہم یاد کرتے ہیں آپ کی پرسنالٹی کو دیکھ کے, بہت پیاری خوبصورت پرسنالٹی کو دیکھ کے آج مجھے یقین ہی اپنی آنکھوں پہ آ رہا ہے کہ ہاں آپ ہمارے سامنے ہیں. آپ کی, میں خود کینسر پیشنٹ رہی ہوں, تقریباً 2 چھوٹے آپریشن ہوئے ہیں, 2 بڑے آپریشن ہوئے ہیں, اور میں بہت زیادہ بالکل جس کو کہتے ہیں دنیا میں اکیلی ہوں, بالکل کوئی بھی نہیں ہے میرا. اور میں اپنی جتنی جائیداد ہے, اس کے بعد میں آپ سے سوال کروں گی, وہ میری جتنی بھی جائیداد ہے میں شوکت خانم کو جو ہے ڈونیٹ کروں گی. میں اس مرتبہ جاؤں گی وصیت کرنی ہے میری ساری والدہ. آپ کا ایک ڈرامہ بختاور, آپ کا میں بہت ڈرامے, آپ کے بہت سارا ڈرامے دیکھتی ہوں, لیکن ایک ڈرامہ بختاور آپ نے مثال قائم کر دی ان عورتوں کے لیے, ان نوجوان لڑکی. انسپائر کیسے ہوئی کہ آپ ایکٹریس بننا چاہتے ہیں؟ اچھا مریم, میں شروع سے بچپن تھی اپنے ماں باپ کی, اور میرے سے 2 بڑی بہنیں تھیں, تو مجھے لگتا تھا کہ ایک تو آپ کی اردو بہت اچھی ہے, پہلے میں آپ کو یہ کہوں گی, اور مجھے لگتا تھا کہ مجھے لائف میں کچھ ایسا کرنا ہے کہ میں اس زمانے میں شاید 3 بیٹیوں کو بہت اپریشیٹ نہیں کرتے تھے, اور میں تیسری بیٹی تھی, تو مجھے تھا کہ میں نے کچھ ایسا کرنا ہے کہ میرے امی اور بابا پراؤڈ فیل کریں, اور میرے جو پوری فیملی ہے وہ پراؤڈ فیل کرے. اور یہ جو ایکٹنگ کا سلسلہ ہے, اٹس ڈیفینیٹلی یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مجھے گفٹ ہے, تو وہ میں اس کو یوز کرتی ہوں. اس وقت جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں پیچھے کہ یمنا زیدی کھڑی ہوئی ہیں, اور اتنے زیادہ فینز ان کے ہیں, اور ہر آدمی چاہ رہا ہے کہ تصویر ان کے ساتھ لی جائے. تو اس وقت جو ہے میں بھی اس محض سے ابھی نکلی ہوں باہر, اور میں نے کہا کہ چلے جی میں بھی اپنی پکچر لیتی ہوں. تھوڑی سی بات چیت کری, بڑا اچھا لگا, اور ماشاء اللہ سے بہت کیوٹ ہیں, بہت اچھی ہیں, اور ایکٹنگ تو ان کی آپ لوگ خود جانتے ہیں لاجواب ہے. تو جناب آئیے چلتے ہیں اور اب دیکھتے ہیں ان کی والدہ سے ملتے ہیں. اور اب کل صبح 5 بجے ملائی گئی. آپ کو دیکھ کے پتہ چلتا ہے یمنا کتنی پیاری ہے. یہاں پر جناب ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اور یمنا سے اس وقت ہم باتیں کر رہے تھے, اور یہ اس وقت لوگ آپ کے پکچرس بھی لے رہے ہیں. اور یہ دیکھیے جناب, ہاں جی جناب, تو اس وقت پروگرام جو تھا وہ اپنے اختتام پہ تھا, اور آج کا ایونٹ بہت ہی شاندار رہا, اور خاص طور پہ یمنا سے اور یمنا کی والدہ سے مل کے بہت ہی اچھا لگا. ماشاءاللہ سے بہت ہی اچھی پرسنالٹی کی مالک ہیں. تو مجھے امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی یہ ولاگ. اپنا خیال رکھیے گا, اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملیں گے. جب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.